बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। पूरी दुनिया की नज़रें शाम के ऊपर हैं कि शाम के हालात क्या हैं। बशारुल असद के फ़रार होने के बाद वहाँ पर सूरत हाल क्या बनेगी, शाम की आवाम अपने मुल्क की तामीर नौ कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। पूरी दुनिया तो इसके ऊपर नज़र रखे हुए है, मगर इज़राइल कहीं और पर ही नज़र रखे हुए है। और इज़राइल जहाँ पर नज़र रखे हुए है वहाँ पर वो कार्रवाइयाँ भी कर रहा है और दुनिया खामोश है। दुनिया मुजम्मत के अलावा कुछ भी नहीं कर पा रही। जो जिसका असल हक है वो उसको मिल नहीं पा रहा, मगर इज़राइल जो है वो किसी गिद्ध की तरह हमलावर हो गया है। और इज़राइल ये समझता है कि जहाँ पर वो हमलावर हो गया या जहाँ पर उसने कदम रख दिया या जहाँ पर उसने अपनी फ़ौजें उतार दी, वो इलाका उसी का है। इज़राइल जो है वो अपने मज़मूम मकासद को पूरा करने के लिए पेशकदमी मुकम्मल तौर पे जारी रखे हुए है शाम के अंदर। और शाम में जो हालिया कार्रवाइयाँ उसने की हैं वो बहुत ही तबाहकुन हैं। इज़राइल ने अपनी बर्बरियत से ना तो गाज़ा को छोड़ा, लेबनान के अंदर सूरत हाल मखदूश है, मगर अब शाम को भी जब उसने बिगड़ते हुए हालात में देखा है तो गिद्ध की तरह हमला आवर हो गया है। इज़राइल ने जो काम किया है उसने बड़े पैमाने पर शाम के अंदर तबाही मचाई है। और ये तबाही जो है, ये 3 बड़े हवाई अड्डे हैं शाम के जिनको मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद कर दिया गया है। और जो स्ट्रेटेजिक फ़ौजी ढांचे हैं उनको भी मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया गया है। और बाकायदा तौर पे चुन चुन के टारगेट किया जा रहा है ये स्ट्रेटेजिक जो ढांचे हैं इन जगहों को। अब जो 3 हवाई अड्डे बर्बाद कर दिए हैं, तबाह कर दिए इज़राइल ने अपनी बमबारी और गोला बारूद के नतीजे में शाम के, उसके अंदर कमशेली का हवाई अड्डा शामिल है, खमस शहर का हवाई अड्डा शामिल है और दमिश्क का हवाई अड्डा शामिल है। ये तीनों ही निहायत अहम हवाई अड्डे समझे जाते हैं जिनको इस वक्त इज़राइल ने तबाह कर दिया है। और जो स्ट्रेटेजिक किस्म के इंतज़ामी ढांचे हैं जिनके ऊपर टारगेट किया जा रहा है और बाकायदा पूरे फिक्स तरीके से और सोच समझ के बड़े मुनज़्ज़म अंदाज के अंदर जो है वो साजिश के तहत ये सारा काम हो रहा है, उसमें जिन ढांचों को या जिन जगहों पर जो स्ट्रेटेजिक जगह हैं निशाना बनाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि शाम की वो अहम तरीन तनसीबात हैं जो कीमियाई हथियारों से लैस हैं, जहाँ पर बड़ी तादाद में हथियार मौजूद हैं। और इन जगहों को टारगेट करने का असल मकसद ये है कि इज़राइल समझता है और ये वो सोच रहा है कि चूंकि अब हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ मिलकर हुकूमत बनाने के लिए बातचीत शुरू हो चुकी है और जो शाम के वज़ीर आज़म हैं उन्होंने कहा है कि वो हिज़्ब इख्तिलाफ के मोहम्मद अल बशीर के साथ मिलकर हुकूमत के प्रोसेस को आगे लेकर जाना चाहते हैं और पुरअमन तौर पे इक़्तिदार की मुंतकली चाहते हैं। तो इज़राइल जो समझता है कि अगर वहाँ पर इक़्तिदार मुंतकिल हो गया तो उसके ख्वाब बड़े अधूरे रह जाएंगे। इसलिए दुनिया में बेशतर ऐसे लोग हैं या बेशतर ऐसे एनालिस्ट हैं जो ये समझते हैं कि शाम की सूरत हाल का सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो इज़राइल को हुआ। मैं समझती हूँ कि इज़राइल को ये फ़ायदा हुआ नहीं, बल्कि इज़राइल इस फ़ायदे को हासिल कर रहा है और मुख्तलिफ तरीक़ों से ये फ़ायदे हासिल किए जा रहे हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में इज़राइल इस वक्त शाम के ऊपर हमले कर रहा है? आप अभी भी जो लेटेस्ट अपडेट्स भी अगर आप निकालेंगे तो आपको शाम की सूरत हाल में इज़राइल की बमबारी नज़र आएगी जो वो मुसलसल जारी रखे हुए है। इज़राइल के जो रिसोर्सेज हैं या इज़राइल का जो आर्मी रेडियो है वो भी इस बात की तस्दीक कर रहा है कि 250 से ज़ायद ऐसे फ़ौजी अहदाफ हैं जिनके ऊपर अटैक किया गया है इज़राइली अफवाज की तरफ से। और इज़राइली फ़ज़ाइया की जो तारीख़ अगर आप उठाकर देखें तो उसमें एक ही दिन के अंदर इतनी बड़ी तादाद में इज़राइल की फ़ज़ाइया ने हमले नहीं किए थे जो शाम के अंदर किए हैं। एक ही दिन में तकरीबन 250 ऐसे हिस्से हैं जिनको टारगेट किया गया है, फ़ौजियों के वो हिस्से हैं और फ़ज़ाइया की तरफ से ये टारगेट किए गए हैं। अब इज़राइल जो है एक तरफ तो वो दमिश्क के ऊपर बमबारी जारी रखे हुए है, उसके मज़ाफ़ात में बमबारी कर रहा है, और दूसरी जो बड़ी वारदात उसने डाली है वो है गोलान पहाड़ियों की। याद रहे कि जो गोलान की पहाड़ियां हैं ये एक मुतनाज़े अरब इलाका समझा जाता है जिसके ऊपर इज़राइल अपना हक जताने के लिए गोलान की पहाड़ियों पर काबिज़ हो रहा है। कल तक हमारे पास ये इत्तला थी और ये बड़ी ख़तरनाक इत्तला थी कि इज़राइल ने एक बफर जोन के ऊपर कब्जा कर लिया है, लेकिन आज भी इज़राइल इन गोलान की पहाड़ियों के ऊपर पेशकदमी जारी रखे हुए हैं।
اس کی کوشش ہے کہ گولان پہاڑیوں کا جتنا بھی حصہ ممکن ہو سکتا ہے اس کو وہ اپنے قبضے میں لے لے۔ دنیا اس کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے؟ ڈیفینیٹلی ترکی کو اس کے اثرات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ایران آلریڈی اس کے اوپر بات کر رہا ہے، ایک تو اسرائیل کی مخالفت میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ شام کے جو حالات ہیں اس کے اوپر ایران کے اندر بھی کافی زیادہ پیچیدگی پائی جا رہی ہے، کافی زیادہ تشویش بھی پائی جا رہی ہے۔ ایران ہو گیا، عراق ہو گیا، ترکی ہو گیا، ان تینوں کنٹریز نے، ان تینوں ممالک نے بڑی شد و مت کے ساتھ اس بات پہ تنقید کی ہے کہ اسرائیل کو شام کے صورتحال سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ یہ ایک تعمیر نو کا کام ہے، یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ حالات شام کے جو ہیں وہ شام تک رک جائیں گے۔ اگر پرامن طور پہ اقتدار کو منتقل نہ ہونے دیا گیا، وہاں پر اسی طرح سے بمباری کی جاتی رہی، اور اسی طرح سے اسرائیل جو ہے وہ قابض آتا رہا مختلف حصوں کے اوپر، تو ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ ایسی صورت میں شام کے اندر جب بے چینی ہوگی، پیچیدگی ہوگی، تشویش ہوگی، تو اس کا اثر پورے خطے پہ پڑے گا۔ جب دہشت گردی پنپنے لگے گی اور لوگ اپنی زندگیوں کے لیے ہر وہ کام کو جائز سمجھنے لگیں گے جو در حقیقت ناجائز ہے قانونی لحاظ سے بھی۔ اسرائیل جو ہے یہ ٹارگٹ اس لیے کر رہا ہے کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر حزب اختلاف کے اندر سے حکومت پنپ گئی یا حکومت آئی تو ایسی صورت میں سب سے پہلے وہ اسرائیل کے کانٹے کو صاف کرے گی۔ اسرائیل کو حمایت دینے کے لیے امریکہ کے تقریباً 900 کے قریب فوجی اس وقت بھی شام کے اندر موجود ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو روس کا بحری اڈہ ہے یا روس کی جو ایئر بیسز ہیں ان کے اوپر بھی خطرات اب منڈلانے لگے ہیں، کیونکہ اسرائیل بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور چیزوں کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ بشار الاسد کی حکومت جانے کے بعد صورتحال کیا بنی، یا وہاں کی پبلک اس سے اتنا تنگ کیوں تھی۔ اس وقت لوگ ان جیلوں کی طرف رخ کر رہے ہیں، خاص طور پہ سڈیانا کی جیل ایسی جیل تصور کی جا رہی ہے جہاں پر لوگوں پر بدترین تشدد ہوتا تھا، زیر زمین سرنگیں کھود کھود کے وہاں پہ جیلوں کے مختلف زیادہ حصے بنائے گئے تھے، اور بیشتر ایسے لوگ ہیں جن کو تشدد کے بعد قتل کر دیا گیا۔ کل کے روز میں یا حالیہ 24 گھنٹوں کے اندر جو شام میں بشار الاسد کے آمرانہ طرز حکومت، یا آپ یہ کہہ لیجئے کہ سخت قسم کی اور ایسی پالیسیز جن کو عوام برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، سڈیانا جیل کی طرف جب لوگوں نے رخ کیا تو وہاں سے جو اطلاعات ہیں، ابھی 15 سے تقریباً 17 کا فگر آ رہا ہے کہ وہ لوگ، ان لوگوں کی مسخ شدہ لاشیں ملی ہیں جن کو بشار الاسد کے حکم پہ بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اس کے بعد انہیں قتل کر دیا گیا۔ لیکن جو تھنک ٹینکس ہیں یا جو ان چیزوں کو بیان کرتے ہیں، اس کے اندر ایک لندن میں مقیم مانیٹر ہے، وہ بھی اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ اگر سال 2024 سے اب تک دیکھیں تو بشار الاسد کے اس آمرانہ طرز حکومت اور ان کی سخت پالیسیوں کی وجہ سے، اور ان کے جو ایک احتجاج کے بدلے میں گولی آتی تھی، اس کے نتیجے میں جو اب تک کی تشدد، بدترین تشدد کے بعد ہلاکتیں ہوئیں یا جن کو قتل کیا گیا جیل کے اندر، یہ سڈیانا جیل کے اندر، ان کی تعداد 69 ہے۔ لیکن پچھلے 24 گھنٹوں میں 15 ایسے لوگوں کی لاشیں جو ہیں وہ مل چکی ہیں جنہیں بدترین تشدد کے بعد جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے۔ اب اس صورتحال میں دنیا یہ سمجھتی ہے کہ اسرائیل کو سائیڈ پہ رہنا چاہیے، معاملات کو پرامن طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے، مگر اسرائیل اپنے گریٹر اسرائیل کا جو خواب ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہر اس حد کو پار کر رہا ہے جس کو پار کرنے کی نہ تو جو دنیا کے قوانین بنائے گئے ہیں ان میں اجازت ہے، کیونکہ اسرائیل ہر اس متنازع حصے کی طرف قبضہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو اس کے گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرے گا، جس طرح سے وہ پیلسٹائن کے اوپر اپنا حق جمانے کی کوشش کر رہا ہے، لیبنان کے اوپر اپنا حق جمانے کی کوشش کر رہا ہے، اور اب شام کے بعد گولان کا جو حصہ ہے، گولان کے جو پہاڑ ہیں ان کے اوپر مسلسل قابض ہوتا جا رہا ہے اور پیش قدمی اب بھی جاری رکھے ہوئے۔ اگر اسرائیل اس بات کو نہیں سمجھتا تو اس کے جو نتائج برآمد ہوں گے وہ پوری دنیا تو برداشت کرے گی، خاص طور پہ مڈل ایسٹ تو برداشت کرے گا، مگر یہ خطرات اور یہ دہشت جو ہے یہ خود اسرائیل کے گلے کا توق بن جائے گی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔